अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम जिस मुल्क की सैर करने जा रहे हैं, ये मुल्क 1970 तक बहुत गरीब हुआ करता था और यहाँ के लोग बड़ी मुश्किल से अपनी गुजर बसर करते थे। लेकिन अगर आज इस मुल्क को देखा जाए तो इस मुल्क की करेंसी दुनिया की तीसरी बड़ी करेंसी है। ये एक ऐसा मुल्क है जहाँ दुनिया के लंबे तरीन अफराद की कब्रें आज भी मौजूद हैं। इस मुल्क का एक हैरान कुन फैक्ट ये भी है कि इस मुल्क के लोग बहुत ज्यादा अमीर होने के बावजूद ऊंची इमारतें बनाना पसंद नहीं करते। दूसरे मुल्कों की तरह यहाँ आपको ऊंची ऊंची इमारतें कहीं भी नजर नहीं आएंगी। यहाँ के लोग इसकी वजह ये बताते हैं कि अभी इनके पास काफी खाली रकबा मौजूद है, इसलिए इन्हें फजा में बुलंद होने का कोई शौक नहीं। इस मुल्क में आपको ज्यादातर इमारतें सफेद रंग की नजर आएंगी। पाकिस्तानी और इंडियन अफराद इस मुल्क का वीज़ा आसानी से हासिल कर सकते हैं, लेकिन कैसे, ये आपको वीडियो में आगे बताया जाएगा। जादूगरों का बाप यानी सामरी जादूगर भी इस मुल्क का रहने वाला था। जी हाँ दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं प्यारे से मुल्क ओमान की। वीडियो शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक कर दिया करें, और अगर आप हमारे इस सफ़र में हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। ओमान, जो कि एक बहुत ही खूबसूरत इस्लामी मुल्क है, इसका ऑफिशियल नेम सल्तनत ऑफ ओमान है। इस मुल्क का कुल रकबा 3,90,500 मुरबा किलोमीटर है। ये मुल्क ज़्यादातर पहाड़ी और मैदानी इलाके पर मुश्तमिल है। ओमान का शुमार उन अरब मुल्कों में होता है जिनमें बेतहाशा गर्मी पड़ती है। यहाँ इस कदर शदीद गर्मी पड़ती है कि सड़कों पर लगे हुए साइन बोर्ड्स भी गर्मी की शिद्दत से पिघल जाते हैं। एक वक्त था जब ओमान में पढ़े लिखे लोगों की शरह 50% से भी कम थी, और कहाँ आज इस मुल्क में लिटरेसी रेट 97% तक पहुंच चुका है। यहाँ के सुल्तान काबूस, जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, कहा करते थे कि तालीम ही इंसान की सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट है। इस मुल्क में तालीम को बहुत ही ज्यादा अहमियत दी जाती है। इस बात का अंदाजा आप इस चीज से लगा सकते हैं कि यहाँ मेडिकल की तालीम बिल्कुल मुफ्त है, जबकि दूसरे मुल्कों में मेडिकल की डिग्री लेने के लिए लाखों रुपया इन्वेस्ट करना पड़ते हैं। ओमान में रहने वाले 90% लोग मुसलमान हैं। ये बात सुनकर आप यकीनन हैरान रह जाएंगे कि यहाँ रहने वाले 60% लोग दूसरे मुल्कों से यहाँ शिफ्ट हुए हैं, और ओमान के असल बशिंदे सिर्फ 40% हैं। इस मुल्क की औरतों को अपनी ज़िंदगी गुजारने की मुकम्मल आज़ादी दी जाती है। औरतें अपनी पसंद की जॉब्स भी करती हैं, यहाँ तक कि अब तो औरतें ओमान की आर्मी में भी भर्ती हो रही हैं। यहाँ के लोग बहुत ही ज़्यादा सादा तबीयत के मालिक होते हैं। ये ना तो किसी से ज़्यादा बातचीत करते हैं और ना ही ये छोटी छोटी बातों पर झगड़े करते हैं। इस मुल्क की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ एक बार जो कानून बना दिया जाता है तो फिर सब शहरी इस कानून को सख्ती से फॉलो करते हैं, और यही चीज़ इस मुल्क की तरक्की का राज है। यहाँ के लोग लेमन टी पीना काफ़ी पसंद करते हैं। अगर आप ओमान में रहने किसी रिश्तेदार या दोस्त के पास जाते हैं तो आपको सुबह ही सुबह लेमन टी पेश की जाएगी। ये चाय बहुत ही स्पेशल किस्म की होती है और इसे पीने से आप बिल्कुल फ्रेश महसूस करेंगे। यहाँ के लोग आइसक्रीम खाना भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, खासकर तब जब वो सहरा में घूमने के लिए निकलते हैं तो वहाँ आइसक्रीम काफ़ी मिकदार में साथ लेके जाते हैं। इसलिए यहाँ एक से बढ़कर एक आइसक्रीम का फ्लेवर मौजूद है। ओमान का सबसे बड़ा शहर मस्कत है, जो कि एक सूबे जितना बड़ा शहर है। ओमान की सबसे ज़्यादा आबादी भी इसी शहर में ही रहायश पजीर है। दूसरे बड़े शहर का नाम सलाला है, और ये शहर दुनिया भर में कदीम तरीन शहरों में शुमार होता है। अगर आप इस शहर में विजिट करने जाते हैं तो आपको सैकड़ों साल पुराना अरब याद आ जाएगा। ओमान की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी का नाम सुल्तान काबूस यूनिवर्सिटी है, और ये यूनिवर्सिटी भी मस्कत शहर में ही है। इस यूनिवर्सिटी को 1986 में कायम किया गया। अगर इस मुल्क के हदूद दरबे की बात की जाए तो इसके एक तरफ मुकम्मल समुंदर है, जबकि बाकी साइड्स में सऊदी अरब, यमन और दुबई वाक़या है। ओमान की कौमी ज़बान अरबी है। अरबी के अलावा बलूची, उर्दू और हिंदी भी इस मुल्क में बोली जाने वाली ज़बानें हैं। ओमान का शुमार दुनिया के पुरअमन मालिक में किया जाता है। यहाँ के लोग मेहमानों की इज्जत करना जानते हैं, और यहाँ जाने वाले विजिटर्स के साथ इनका रवैया इखलाक से पुर होता है। ये लोग अपने मेहमानों को मानी, कहवा और खजूरें पेश करते हैं। खाने में इन लोगों को मंदी या बिरयानी बहुत पसंद है। ये बात तो आप सब जानते होंगे कि दुनिया भर में सबसे ज़्यादा लोग दुबई घूमने के लिए जाते हैं, लेकिन शायद आप ये बात नहीं जानते होंगे कि दूसरे नंबर पर सियाह सबसे ज़्यादा ओमान में ही आते हैं। ओमान की सबसे ज़्यादा ऊंची पहाड़ी का नाम जबल शम्स है, और पहाड़ी की ऊंचाई 3010 मीटर है। ओमान ही वो वाहिद मुल्क है जो समुंदर को क्रॉस करने के बाद पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा करीब है। ओमान एयरपोर्ट से कराची एयरपोर्ट तक का सफ़र सिर्फ और सिर्फ 35 मिनट का है।
یہاں کے سلطان کی اس قدر عزت کی جاتی ہے کہ یہ قانون بھی بنایا گیا ہے کہ اگر آپ کی کوئی دکان یا بزنس ہے تو وہاں سلطان کی تصویر لگی ہونا ضروری ہے، اور ایسا نہ کرنے پر آپ کو بھاری جرمانہ بھی دینا پڑ سکتا ہے۔ یہاں وزٹ کرنے پر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہاں ہزاروں سال پرانے آثار قدیمہ بھی موجود ہیں۔ اس ملک میں صاف پینے والا زمینی پانی نہ ہونے کے برابر ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ زیادہ تر رقبے پر پہاڑ موجود ہیں، اس لیے پینے کے پانی کے لیے سمندر کے پانی کو صاف کیا جاتا ہے۔ پہلے یہ ملک کافی غریب ہوا کرتا تھا، لیکن سلطان قابوس نے اس ملک کو زمین سے اٹھا کر آسمان تک پہنچا دیا ہے۔ اس انسان نے 50 سال تک عمان پر حکومت کی اور اس ملک کو دنیا کے امیر ترین ملکوں کی صف میں شامل کر دیا۔ یہ ملک کے سلطان تو تھے ہی، لیکن آرمی چیف کا عہدہ ہونے کے ساتھ ساتھ اور بھی کئی عہدے ان کے ہاتھ میں تھے۔ ان کی بیویوں میں سے ایک بیوی انڈین بھی تھی، اس لیے یہاں انڈین لوگوں کو کافی زیادہ ترجیح دی جاتی ہے، اور انڈین افراد یہاں بڑی بڑی پوسٹوں پر کام کر رہے ہیں۔ اس ملک میں آپ کو قدرتی گھاس اور سبزہ کہیں بھی دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ سبزہ نہ ہونے کے سبب سڑکوں کے ارد گرد آرٹیفیشل پودے اور گھاس لگائی گئی ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا جادوگر یعنی سامری جادوگر عمان کے شہر سلالہ میں رہتا تھا، اور اس کا محل آج بھی اس شہر میں موجود ہے۔ اس کے نام کی وجہ سے محل کو بھی سامری محل کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ یہ محل ویران پڑا رہتا ہے کیونکہ اس میں جانے کی اجازت کسی کو بھی نہیں۔ سامری جادوگر کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ عورتوں کے قدموں کے نشانات کی مٹی اٹھاتا اور پھر اس پر کوئی عجیب قسم کا جادو کرتا۔ عورتیں بے خود ہو جاتی اور یہ ان کے دماغ قابو میں کر لیتا اور پھر ان سے جو چاہے کام کرواتا۔ تب اس سے تنگ آ کر یہاں کی عورتوں نے برقعے اور لمبے عبائے پہننا شروع کر دیے تاکہ برقعوں میں ان کا حسن چھپ جائے اور وہ ان کو نہ دیکھ سکے۔ لمبے عبایوں کی وجہ سے ان کے پاؤں کے نشانات بھی مٹ جاتے تھے۔ تب سے لے کر آج تک یہاں کی عورتیں اس رسم کو نبھا رہی ہیں۔ عمان کی کرنسی عمانی ریال ہے، اور یہ کرنسی دنیا کی تیسری سب سے بڑی کرنسی بن چکی ہے۔ ایک عمانی ریال پاکستانی 716.31 روپوں کے برابر ہے، جبکہ انڈیا کے 216.82 روپوں کے برابر۔ پورے عمان میں ٹرانسپورٹ کا بہت ہی زبردست انتظام دیکھنے کو ملتا ہے۔ صاف ستھری ٹیکسیز اور بسیں آپ کو پورے عمان میں دیکھنے کو ملیں گی۔ دنیا کے ان 43 ملکوں میں عمان کا نام بھی آتا ہے جہاں ٹرین کا سسٹم موجود نہیں۔ دنیا کے سب سے بہترین عربی گھوڑے بھی عمان سے ہی ایکسپورٹ کیے جاتے ہیں۔ معزز دوستو، قوم عاد کے بارے میں آپ نے پڑھا یا سنا ہوگا۔ یہ قوم بھی اس ملک کے قدیم شہر سلالہ میں آباد تھی، اور اس قوم کے آثار آج بھی یہاں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ سلالہ میں حضرت اویس رضی اللہ کا مزار بھی موجود ہے۔ ان کے علاوہ حضرت عمران، حضرت ایوب اور وہ چشمہ بھی یہاں موجود ہے جس سے حضرت ایوب کو شفا ملی تھی۔ وادی جن کے بارے میں آپ نے کبھی نہ کبھی تو ضرور سنا ہوگا، وہ بھی اسی ملک میں موجود ہے۔ یہ ایک ایسا مقام ہے جہاں اگر گاڑی کو بند کر کے کھڑا کر دے تو وہ خود بخود چلنا شروع کر دے گی، اور گاڑی کی سپیڈ 40 کلومیٹر فی گھنٹہ تک پہنچ جائے گی۔ یہ بات بہت ہی زیادہ حیران کر دینے والی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں کہ قوم سمود بھی اسی سرزمین میں رہائش پذیر تھی۔ قوم سمود پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آیا تھا اور وہ قوم زمین میں غرق کر دی گئی تھی۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ تب سے لے کر اب تک یہ زمین نیچے دھنستی جا رہی ہے۔ سلالہ شہر قدیم ہونے کے ساتھ ساتھ تھوڑا عجیب بھی ہے۔ ایک ٹائم ایسا بھی آتا ہے جب اس شہر میں ہلکی ہلکی فوار کی صورت میں بارش ہوتی رہتی ہے، اور لوگ اس موسم کو کافی انجوائے بھی کرتے ہیں۔ تو دوستو، اب فائنلی بات کرتے ہیں کہ عمان کے ویزے کا طریقہ کار کیا ہے۔ عمان کا ویزا 2 طریقے سے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ پہلا طریقہ ان پاکستانیوں کے لیے ہے جو دوسرے ملکوں میں رہتے ہیں، وہ ای ویزے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ لیکن جو لوگ پہلی مرتبہ کسی ملک میں جا رہے ہیں اور وہ پاکستان سے عمان کا سفر کرنا چاہتے ہیں تو وہ کسی بھی آن لائن ٹریول ایجنسی کے ساتھ بات کر سکتے ہیں۔ اب یہ ایجنسی آپ کو کہاں سے ملے گی تو آپ سمپلی گوگل سے سرچ کر سکتے ہیں، آپ کو وہاں پہ کمپلیٹ گائیڈ مل جائے گی۔ پہلے آپ کو وزٹ ویزا حاصل کرنا ہوگا۔ آپ عمان جائیں گے، اگر آپ وہاں جاب کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو جاب ڈھونڈنی پڑے گی۔ اگر آپ کو جاب مل جاتی ہے تو پھر آپ اپنے وزٹ ویزے کو ورک ویزے میں بھی چینج کر سکتے ہیں، لیکن زیادہ بہتر یہ ہوگا کہ آپ پاکستان میں واپس آئیں اور پھر جو جاب آپ کو ملی ہوگی اس کی بیس پہ آپ ورک ویزے کے لیے اپلائی کریں۔ اس سے آپ کو ورک ویزا بڑی آسانی سے مل جائے گا اور آپ کو کسی بھی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ تو دوستو، یہی تھی میری آج کی ڈاکیومنٹری فلم۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمیشہ کی طرح ہماری یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ میں ملتا ہوں آپ کو اسی طرح کی کسی اور انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ تب تک اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔